अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अस्का साकिब और आज मैं एक और तारीखी वीडियो के साथ हाजिर हुई हूँ। आज मैं एक ऐसी शख्सियत के बारे में बात करूंगी जिसने दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों को अपनी ताकत से लरजा दिया। इसका नाम था तैमूर लंग, जो ना सिर्फ अपनी जंगी महारत के लिए मशहूर था बल्कि इसकी फतवाहत और हिकमत अमली ने इसे एक आलमी फातिहा बना दिया। लेकिन सवाल ये है कि क्या तैमूर की सल्तनत की बुनियाद सिर्फ जंगों और फतहों पर थी या इसके फैसलों ने इसकी सल्तनत के ज़वाल की बुनियाद भी रखी। इस वीडियो में मैं तैमूर लंग की जिंदगी, इसके फतहात, जंगी हिकमत अमली और इसके ज़वाल का तफसीली जायजा लूंगी। तो इस वीडियो को मुकम्मल देखें क्योंकि इसमें आपको मिलेगा तैमूर लंग की एक पेचीदा और शॉकिंग कहानी, जो एक फातिहा के अरूज और ज़वाल की कहानी है। लेकिन इससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तैमूर लंग, जिसका असली नाम तैमूर था, 1336 में वस्ती एशिया के शहर कैश में पैदा हुआ। वो मगोल नस्ल से था, मगर चंगेज खान की नस्ल से नहीं था, बल्कि वो चंगेज खान के खानदान का दावा करता था। तैमूर की जिंदगी का आगाज एक आम खानदान से हुआ और वो एक आम सिपाही की तरह जिंदगी गुजार रहा था। तैमूर का जिस्म एक तरफ लंगड़ा था और इसकी ये जिस्मानी कमजोरी थी जिसकी वजह से इसे तैमूर लंग या लंगड़ा तैमूर कहा जाता था। तैमूर ने अपनी जंगजू जिंदगी का आगाज एक नौजवान के तौर पर किया। वो शुरू में छोटे छोटे इलाकों में लड़ाइयां लड़ता था, लेकिन इसके अंदर एक अजीम हिकमत, जुरत और जंगी महारत की छुपी हुई सलाहियत थी। इसने खुद को साबित करने के लिए बड़े बड़े फातिहीन के साथ जंग की और जल्द ही इसकी फौज के सरबराह के तौर पर शोहरत फैल गई। तैमूर लंग ने 1369 में समरकंद को फतह किया और इसे अपना दारुल हुकूमत बनाया। समरकंद इस वक्त एक अहम तिजारती और सकाफती मरकज था और इस पर कब्जा करने के बाद तैमूर ने इसे एक अजीम सल्तनत का मरकज बना दिया। समरकंद की फतह ने तैमूर को इतनी ताकत दी कि वो इस इलाके का हुक्मरान बन गया और इसने वस्ती एशिया के बड़े हिस्सों में अपनी हुकूमत कायम की। तैमूर का फौजी हिकमत अमली और जंगी महारत में गैर मामूली था। इसने अपनी फौज को इंतहाई मुंज़िम किया और जदीद जंगी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया। वो अपनी फौज को तेज और चालाक बनाने के लिए हमेशा नए हरबों का सहारा लेता था। इसके जंगी तरीके आज भी दुनिया के बड़े हिकमत अमलियों में से शुमार किए जाते हैं। तैमूर लंग का पहला बड़ा हमला मगरबी एशिया की तरफ था। इसने ईरान, इराक और मशरकी तुर्की के इलाकों को फतह किया। तैमूर ने वहां अपनी फौज की हिकमत अमली से शहर ब शहर फतह हासिल की और अपने दुश्मनों को बेनकाब किया। इसकी फौज ने दुश्मनों के दिफाई निजाम को तोड़ते हुए पूरे इलाके को फतह कर लिया। तैमूर लंग का सबसे मशहूर और यादगार हमला हिंदुस्तान में था। 1398 में तैमूर ने दिल्ली के शहर पर हमला किया और वहां के हुक्मरान सलातीन दहली को शिकस्त दी। तैमूर की फौज ने दिल्ली को लूट मार के बाद तबाह कर दिया। इस हमले में तैमूर की फौज ने दिल्ली के दिफाई निजाम को नाकाम बना दिया और इसके शहरियों को कत्ले आम किया। ये हमला हिंदुस्तान की तारीख का एक इंतहाई अफसोसनाक और तबाहकुन वाकया था। तैमूर लंग ने ईरान में भी कई अहम इलाकों को फतह किया। इसने शिराज और हमदान जैसे अहम शहर फतह किए और वहां अपनी हुकूमत को मुस्तहकम किया। इसके बाद इसने अपनी सल्तनत की सरहदों को मजीद बढ़ाते हुए मशरकी यूरोप तक अपने असरात फैलाए। तैमूर की फौज की ताकत और इसकी फतवाहत ने इसे एक आलमी फतह के तौर पर तस्लीम कर लिया। तैमूर लंग की जंगी हिकमत अमली हमेशा मौसर और ताकतवर थी। इसने अपनी फौज को मुंज़म करने के लिए जदीद तरीन जंगी हरबे अपनाए थे। वो हमेशा मैदानी जंग में अपने दुश्मनों के दिफाई नुक्ते को तोड़ने के लिए मुख्तलिफ चालाक हरबे इस्तेमाल करता था। इसकी फौज की कामयाबी में इसकी क़यादत और जंगी हिकमत अमली का बड़ा हाथ है। तैमूर की फौज की सबसे बड़ी खसूसियत इसकी नज़्म ज़ब्त, मुतहरिक हिकमत अमली थी। इसने अपने सिपाहियों को बेहतरीन तरीके से तरबियत दी और इनकी अस्करी कुव्वत को बेहद बढ़ाया। तैमूर के सिपाही न सिर्फ जंग में माहिर थे बल्कि इनकी जंगी हिकमत अमली और सरहद ने इन्हें दुश्मनों पर काबू पाने में मदद देती थी। तैमूर की फतवाहत में इसकी जंगी ताकत के अलावा इसकी जहानत, अज़म और हिकमत अमली भी छुपी हुई थी। इसकी क़यादत ने इसकी फौज को इस कदर मजबूत बनाया कि वो बेशुमार दुश्मनों के सामने कामयाब रही। इसकी सल्तनत का अरूज और इसकी मजबूत हिकमत अमली और जुर्रतमंदी का नतीजा था। तैमूर लंग का इंतकाल 1405 में हुआ और इसकी मौत के बाद इसकी सल्तनत में इंतशार फैल गया। तैमूर के बेटों और हुक्मरानों के दरमियान इख्तलाफात ने सल्तनत को कमजोर कर दिया।
اور اس کی فتوحات کے بعد کا دور بہت مشکل ثابت ہوا۔ اس کی موت کے بعد اس کی سلطنت کا زوال شروع ہوا اور اس کی سلطنت ٹوٹنے لگی۔ تیمور کی سلطنت کا زوال ایک قدرتی عمل تھا، کیونکہ اس کی حکمت عملی اور جنگی مہارت کے باوجود اس نے اپنی سلطنت کو مستحکم بنانے کے لیے کوئی مستقل نظام نہیں بنایا تھا۔ اس کے بعد آنے والے حکمرانوں کی لڑائیاں اور اختلافات سلطنت کے لیے تباہ کن ثابت ہوئیں۔ تیمور کی موت کے بعد اس کی سلطنت کی تقسیم اور عدم استحکام نے اسے عملاً ایک ٹوٹ پھوٹ کا شکار کر دیا۔ تیمور کے اثرات آج بھی وسطی ایشیا اور جنوبی ایشیا میں محسوس کیے جاتے ہیں۔ اس کی فتوحات نے مغل سلطنت کے قیام میں مدد کی اور اسے ایک اہم تاریخی شخصیت بنا دیا۔ اس کے بعد اس کی حکمت عملی اور جنگی مہارت آج بھی جنگی عوام میں اہمیت رکھتی ہے۔ ہسٹری کی کتابوں میں ہمیں تیمور کی ذاتی زندگی کے بارے میں بہت کم معلومات ملی۔ ان کے مطابق تیمور لنگ کا تعلق ایک عام خاندان سے تھا، لیکن اس کا عزم اور جنگی مہارت اسے جلد ہی ایک عظیم فاتح کے طور پر سامنے لایا تھا۔ تیمور کی زندگی میں اس کی بیویوں کا بھی اہم کردار تھا، جنہوں نے اس کی سلطنت کی ترقی اور اس کی فیصلوں میں معاونت فراہم کی۔ تیمور لنگ نے اپنی زندگی میں کئی بیویاں اختیار کی، جن میں سب سے مشہور بیوی ممتاز بیگم تھی، جو اس کی بہت قریب دوست اور سیاسی مشیر بھی تھی۔ تیمور نے اپنے بیٹوں کو اپنے جانشین بنانے کے لیے اہم تربیت دی اور انہیں سلطنت کے انتظامی کاموں میں بھی شامل کیا۔ اس کی ذاتی زندگی کے کچھ حصے اس کی حکمت عملیوں اور سیاسی مقاصد سے جڑے ہوئے تھے، کیونکہ اس نے اکثر اپنے بیٹوں اور رشتہ داروں کے ذریعے سلطنت کو مستحکم کرنے کی کوشش کی۔ تیمور کی شخصیت میں ایک عجیب و غریب امتزاج تھا۔ وہ ایک طرف انتہائی ظالم اور جنگی حکمت عملی کا ماہر تھا، تو دوسری طرف اس کے اندر شخصی درستی اور عوامی بہبود کے لیے اقدامات کرنے کی بھی کچھ جھلکیاں موجود تھیں۔ تیمور کا اپنی سلطنت کے شہروں عوام کے ساتھ رویہ مختلف تھا۔ ایک طرف وہ دشمنوں کے ساتھ بے رحمی سے پیش آتا تھا، تو دوسری طرف وہ اپنے حکومتی علاقوں میں امن اور انصاف قائم کرنے کے لیے بھی مشہور تھا۔ تیمور لنگ ایک مسلمان تھا اور اس کی ذاتی زندگی میں اسلامی اقتدار کا بہت عمل دخل تھا۔ وہ صوفی ازم اور اسلامی روحانیت کے بہت قریب تھا اور اس نے اپنی فتوحات کے دوران کئی بار اپنے دشمنوں کے خلاف جنگ کو اللہ کی رضا کے لیے قرار دیا۔ اس نے اپنے اقتدار میں اسلامی قوانین کو فروغ دیا اور اپنے دربار میں علماء اور فقہ کی عزت افزائی کی۔ وہ ایک طرف اپنی مذہبی ذاتی زندگی میں بہت سرگرم تھا، لیکن دوسری طرف اس کی سیاست اور عوامی حکمت عملی میں اسے کسی بھی قسم کا رحم نظر نہیں آتا تھا۔ تیمور کا شخصی طور پر اپنی بیویوں اور اولاد سے تعلق بہت پیچیدہ تھا۔ اس کی بیشتر بیویاں اس کی سیاسی مقاصد کو پورا کرنے میں اور اس کی معاونت کرتی تھیں، لیکن اس کے اپنے خاندان کے افراد کے ساتھ اختلافات بھی تھے۔ تیمور کے بیٹوں کے درمیان تخت کے لیے لڑائیاں عام تھیں اور اس کی موت کے بعد اس کی سلطنت میں داخلی انتشار پیدا ہوا تھا۔ اس کے بیٹے سلطان محمد اور اس کے دیگر بیٹے ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہو گئے، جس کے نتیجے میں سلطنت کے ٹوٹنے کی بنیاد رکھی گئی۔ تیمور لنگ کا اپنے خاندانی تعلقات میں ایک انتہائی شاکنگ واقعہ تھا، جب اس نے اپنے بیٹے شاہ رخ کو بھی اس کے مخالفین کے خلاف جنگ میں شامل کیا۔ تیمور نے کبھی اپنے بیٹے یا اہل خانہ کو اس لیے نہیں چھوڑا کہ وہ اس کی سلطنت کے معاملات میں مکمل طور پر حصہ ڈالیں۔ ایک انتہائی حیران کن واقعہ یہ ہے کہ ایک بار اس نے اپنے بیٹے محمود کو انفرادی طور پر ہلاک کرنے کا حکم دیا، کیونکہ وہ سلطنت کے اقتدار پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تو یہ تھی تیمور لنگ کی مکمل کہانی، اس کی فتوحات، حکمت اور اس کے زوال کا تفصیلی جائزہ۔ اس کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ عظمت کا حصول صرف طاقت اور جنگ سے نہیں ہوتا، بلکہ اس کے پیچھے ایک مضبوط حکمت استحکام اور اہم فیصلے بھی ہوتے ہیں۔ لیکن ساتھ ہی یہ ہمیں یہ بھی سمجھاتا ہے کہ ظالم حکمرانوں کے عروج ہمیشہ دیرپا نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز کمنٹس میں مجھے اپنی رائے ضرور دیں اور ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔